Hi, Shimi Majaz here. Today we are going to talk about why do we enjoy shopping? हम शॉपिंग क्यों पसंद करते हैं? इसका सबसे अहम तरीन रीजन तो ये है कि ये हमारी एक जरूरत है। अपने वार्डरोब से लेकर ग्रोसरी शॉपिंग तक और इन तमाम चीजों को मेंटेन रखना हमारा फरीजा है एक तरह से। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि शॉपिंग करना कोई अजीब चीज नहीं है, बल्कि ये एक आपकी नीड है। सवाल पैदा होता है कि क्या हमारी खुशी का ताल्लुक आज के दौर में देखते हुए कि शॉपिंग के साथ बहुत सारी नई नई टर्म्स आ गई हैं, तो यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि क्या हमारी खुशी का ताल्लुक शॉपिंग से है? तो रिसर्च ये कहती है कि बिल्कुल भी नहीं। आपकी खुशी का ताल्लुक मटेरियल चीजों से बिल्कुल भी नहीं है। तो एक और सवाल ये पैदा होता है, तो फिर हम शॉपिंग करना पसंद क्यों करते हैं अपार्ट फ्रॉम अवर बेसिक नीड्स? क्यों हम ज्यादा से ज्यादा चीजें खरीदना पसंद करते हैं? यहाँ एक जवाब ये है कि इंसानी दिमाग की फंक्शनिंग क्वालिटी है ये कि वो नॉवेलिटी पसंद करता है। उसकी उसको अच्छा लगता है नई नई चीजें देखना, नई नई चीजों के दरमियान रहना। इसलिए शॉपिंग हमें वो तमाम मौके फराहम करती है कि हम नई से नई चीजें दरियाफ्त करें, देखें, परचेज करें, उन्हें अपने घर उठा कर लाएं। अब एक और यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि लोग जब बोर होते हैं तब वो शॉपिंग क्यों करते हैं? आखिर ऐसा उस वक्त शॉपिंग और उनके दिमाग के साथ क्या ताल्लुक होता है? बेसिकली जब आप शॉपिंग करते हैं तो आपके दिमाग से कुछ हार्मोन्स, कुछ केमिकल्स जो हैं वो रिलीज होते हैं जो आपको अच्छा फील करवाते हैं। इसलिए ज्यादातर लोग जब अपने मूड को डाउन फील करते हैं तो वो शॉपिंग के लिए जाते हैं। अब ये एक छोटा सा मंजर है कि किस तरीके से लोग जो है वो शॉपिंग करते फिर रहे हैं, या किस तरह वो एक चहल पहल का माहौल है शॉपिंग मॉल के अंदर। हमने शॉपिंग के बारे में बात की कि इसका हमारे दिमाग या हमारी फितरत के साथ, हमारी खुशी के साथ किस तरह का ताल्लुक है। हमने चहल पहल भी देखी। अब हम इस बात पे बात करेंगे कि आखिर आज के दौर में शॉपिंग के साथ मुख्तलिफ किस्म के वियर्ड वर्ड्स क्यों लगे हुए हैं, जैसे कि कंपल्सिव शॉपिंग। आपने देखा होगा कि हम बिला ज़रूरत एक शॉपिंग करते हैं। उसका रीज़न ये होता है कि हम कोई एस्केप ढूंढ रहे होते हैं। हम किसी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम में होते हैं, किसी ऐसी सिचुएशन में होते हैं जिसको अवॉइड करने के लिए हम अननेसेसरी आइटम्स उठाकर अपने घर पे लाते हैं। आपने अक्सर तौर पर सुना होगा कि लोग ये कहते हैं कि हम पहले एक सूट लेकर आते थे, बड़े खुश होते थे, लेकिन आज के दौर में 10 सूट ले लें तो भी वो खुशी हमें नहीं मिलती। इसका जवाब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रिसर्च देती है। अपेरेंटली रिसर्च ये कहती है कि हमारी खुशी का ताल्लुक शॉपिंग से कतई तौर पर नहीं है, लेकिन अगर हम कोई ऐसी शॉपिंग करें जो हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में वैल्यू ऐड करे, कोई खास किस्म की चीज को लेकर आए, कोई इम्प्रूवमेंट लेकर आए, तब हम शॉपिंग यकीनी तौर पर पसंद करते हैं। अब अगर आप अपने घरों में देखें, आपके वार्डरोब हो, आपकी पेंट्री हो, आपका फ्रिज हो, आपके सब्जी के कंपार्टमेंट्स हो, तमाम की तमाम चीजें फुल हुई हुई होती हैं। जब हम बाहर जाते हैं और हम शॉपिंग करके लाते हैं तो वो शॉपिंग हमारे मौजूदा स्टॉक में कोई नया इजाफा नहीं करती। जबकि हमारा दिमाग क्या पसंद करता है? नॉवेलिटी, कोई नई चीज। तो अगर हम अपने माजी की तरफ जाएं तो हम जब एक सूट लेकर आते थे वो वाकई एक इजाफा करता था। हम अपने घर में कोई होम अप्लायंसेस लेकर आते थे तो उससे कोई चेंज आता था। लेकिन आज हमारे घर में ऑलरेडी इतना कुछ मौजूद होता है कि जब हम कोई नई चीज खरीद कर आते हैं
تو وہ ہماری زندگی میں کوئی نیا اضافہ نہیں کرتی، نہ گھر کی خوبصورتی میں کوئی اضافہ نہیں کرتی۔ جب آپ کے گھر میں آلریڈی 10 پلانٹس ہوں تو 2 اور پلانٹس لے آنے سے آپ کے گھر پہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کے گھر میں آلریڈی 2 صوفہ رکھے ہوئے ہوں اور ایک اور صوفہ لے کر آئیں تو وہ آپ کے روم میں بوجھ بڑھائے گا، خوبصورتی نہیں لے کر آئے گا۔ ایگزیکٹلی یہی ہے کہ ہم وارڈروب میں 15 سوٹ پہلے ہی رکھے ہوئے ہیں، 2 سوٹ اور لے کر آتا ہے۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہم نے اپنے شاپنگ کی جو ایک ضرورت ہے اسے ہم ہٹ گئے ہیں، اور ہم نے اس طرح کی چیزیں اپنی زندگی میں لے کر آئے ہیں کہ جو چیز ہمیں انجوائمنٹ دیتی تھی ہم نے اسے اپنے ہی ہاتھوں سے ختم کر کے رکھ دیا۔ اس لیے جب آپ شاپنگ کرتے ہیں تو آپ سب سے پہلے یہ سوچیں کہ وہ چیز جو آپ لینے جا رہے ہیں بھلے وہ کتنی ہی سستی ہو، کتنی ہی خوبصورت ہو، کتنی ہی اہم ہو، لیکن وہ آپ کے گھر میں کون سا اضافہ کرے گی، کون سی نئی تبدیلی لے کر آئے گی۔ چیز وہ ہوتی ہے جسے آتے جاتے دیکھ کر آپ کو لگے کہ ریئلی اٹس دا نیڈ آف مائی ہوم، چاہے وہ کپڑا ہو، کوئی نیا ٹیلی ویژن سیٹ ہو، کوئی صوفہ ہو، کوئی ڈنر سیٹ ہو، کچھ بھی ہو، وہ چیز سستی ہو یا مہنگی، آپ شاپنگ صرف اس وقت کریں، خود اپنے دماغ کو سمجھائیں۔ آپ شاپنگ صرف اس وقت کریں جب آپ کو واقعی ضرورت ہو۔ صرف نیا سوٹ پہننے کے لیے 2 4 سوٹ اور لے کر آنا آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں لاتا۔ لیکن اگر آپ ایک نئی قسم کی چیز جو واقعی آپ کی ضرورت ہے، جب اسے آپ اپنی بائنگ لسٹ میں ایڈ کرتے ہیں اور اسے خرید کر اپنے گھر لاتے ہیں، تب آپ کو واقعی خوشی فیل ہوتی ہے۔ یہی ریزنز ہیں کہ آج کل ہم مختلف قسم کی ویئرڈ عادتوں کا شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ بہت ساری چیزیں، خوبصورت سے خوبصورت آئٹمس ہم لے کر آتے ہیں لیکن ہم انہیں بند کر کے رکھ دیتے ہیں، ہم انہیں یوٹیلائز ہی نہیں کرتے، یوز ہی نہیں کرتے، کیونکہ وہ ہماری ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے ہمیشہ شاپنگ کے دوران ہمیں پھر دوبارہ اسی دور کی طرف جانا پڑے گا کہ شاپنگ صرف ضرورت کے لیے کریں، انجوائمنٹ کے لیے نہیں۔ اپنے سائیکولوجیکل، اپنے جو بھی روزمرہ کے پرابلمس ہیں ان کو سالو کرنے کی کوشش کریں، ان کو دبانے کی کوشش نہ کریں۔ اسی وجہ سے شاپنگ ایک ریئلی اٹ از اے فن، ایک انجوائمنٹ، ایک خوبصورتی ہے جو کہ ہم وقت کے ساتھ ساتھ گنواتے چلے جا رہے ہیں، صرف اپنے کہ ہم چیزوں کو پراپر طور پر دیکھتے ہی نہیں ہیں، سوچتے ہی نہیں ہیں، اور صرف ہم ایک مسئلہ یا ایک چٹکلا چھوڑ دیتے ہیں کہ ہم فلاں چیز کو انجوائے نہیں کرتے۔ ریزنز کیا ہیں، ہم ان پر کبھی بھی غور کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ تھینک یو۔